वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि इस बार रमज़ान का मुबारक महीना बहुत अनकरीब शुरू होने वाला है और हमारे लिए एक इम्तिहान और आजमाइश की चीज़ ये है कि इस बार ये रमज़ान का मुबारक महीना जब शुरू होगा तो हम और आप लॉकडाउन में होंगे। हमारी हुकूमत की तरफ से ऐलान है हमारे ही बचाव और हमारी ही हिफाजत के लिए कि हम अपने घरों में रहें, घर से बग़ैर शदीद ज़रूरत के ना निकलें। ज़ाहिर सी बात है कि रमज़ान में भी ये लॉकडाउन जारी रहेगा। अभी हुकूमत के ऐलान के मुताबिक 3 मई तक है और आगे भी मुमकिन है इसको बढ़ाया जाए। एक बहुत बड़ा सवाल ये है कि लॉकडाउन में जबकि हम अपने घरों में रहेंगे, हम रमज़ान का महीना किस तरीके से गुजारेंगे। आज हमारी इसी मौजू पर कुछ गुफ्तगू होगी। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहली बात ये अर्ज़ करना है कि रमज़ान का महीना बड़ा ही बरकत वाला महीना है और ये हमारी खुशकिस्मती है, हमारी सआदत है और अल्लाह ताला की तौफ़ीक है जो हमें मिली है कि ये माह मुबारक एक बार फिर हमें मिलने जा रहा है। इस माह मुबारक को हम अपनी मग़फ़रत का, अपनी बख्शिश का सबब बनाएं। अल्लाह ताला इस माह मुबारक को हमारी मग़फ़रत का ज़रिया बना। मोहतरम नाज़रीन, सहाबी रसूल हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहा करते थे, मा नदिमतु अला शैइन नदमी अला यौमिन गरबत शम्सुहु नक़स फ़ीही अजली वलम यज़दद फ़ीही अमली। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं कि मुझे ज़िंदगी में अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ पर शर्मिंदगी हुई, सबसे ज़्यादा किसी चीज़ पर नदामत हुई तो उस दिन पर हुई जिस दिन का सूरज डूब गया और मेरे अमल में कोई इजाफा नहीं हुआ। मेरी ज़िंदगी का एक दिन गुजर गया और मेरे अमल में, मेरी नेकी में कोई इजाफा नहीं हुआ। उस दिन से ज़्यादा काबिल अफसोस मेरे नज़दीक कोई दिन नहीं। ये कौन कह रहा है? एक जलीलुल क़द्र सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कह रहे हैं। वक्त की कीमत का अंदाज़ा लगाइए मेरे भाइयों, अल्लाह का फजल व करम है। अल्लाह कुरान में कहता है, असा अन तकरहू शैआ व हुवा खैरुल लकुम। हो सकता है तुम किसी चीज़ को नापसंद करो और वो चीज़ तुम्हारे हक़ में खैर का सबब बन जाए। लॉकडाउन के सबब यकीनन हम परेशान हैं और ये परेशानी हमारे मुक़द्दर का एक हिस्सा है, लेकिन ये परेशानी और इस शर में खैर का पहलू ये है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत सारा वक्त है, जिस वक्त को हम यूटिलाइज़ करके, सही इस्तेमाल करके दीन के कामों में, अल्लाह के कामों में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुस्तदरक हाकिम की सही रिवायत है, इग़तनिम खम्सन क़ब्ल खम्स। 5 चीज़ों की कदर करो 5 चीज़ों के आने से पहले। उन 5 चीज़ों में एक चीज़ ये भी है, आपने फरमाया व फ़राग़क क़ब्ल शुग़लिक। अपने एक एक मिनट की कदर करो इसके पहले कि तुम बिजी हो जाओ। अगर 1 मिनट भी फुर्सत का है, 1 मिनट भी आप फ्री हैं ज़िंदगी में, उस 1 मिनट का सही यूटिलाइजेशन करें, सही इस्तेमाल करें इससे पहले कि आप बिजी हो जाएं। मोहतरम नाज़रीन, आइए रमज़ान का एक शेड्यूल बनाते हैं, खाका बनाते हैं कि इस बार रमज़ान चूँकि हम मैक्सिमम अपने टाइम घर पे गुजारेंगे और मेरी आप सबसे गुजारिश भी है कि बिला वजह बग़ैर किसी शदीद ज़रूरत के घर से ना निकलें। हुकूमत भी ये ऐलान कर रही है कि ज़रूरत की तमाम चीज़ें रोज़ेदारों को घर पर इंशाअल्लाह ऑन डोर मिलेगी। तो आप बग़ैर किसी शदीद ज़रूरत के खाने पीने की चीज़ें हैं, इफ्तार के आइटम्स हैं, आप लेने के लिए बाज़ारों में न जाएं, भीड़ भाड़ न लगाएं, लॉकडाउन की मुखालफत न करें, लॉकडाउन की पाबंदी करें। तो आइए एक शेड्यूल बनाते हैं। रमज़ान में जाहिर सी बात है कि सुबह हम लोग सहरी के लिए उठते हैं। मान लीजिए कि सहरी की जो अजान फजर की जो हमारे यहाँ होती है, मैं एक फॉर एग्जाम्पल एक मिसाल दे रहा हूँ कि अगर मान लीजिए 4 बजे फजर की अजान होती है तो आप 3 बजे उठ जाएं, आप 2:30 बजे उठ जाएं, थोड़ा सा पहले उठ जाएं और उठ करके खुद भी और घर वालों को ले करके आप तहज्जुद की नमाज पढ़ें। ये तहज्जुद की जो नमाज है ये मैक्सिमम 8 रकात है, लेकिन मिनिमम 2 रकात है। आप 2 रकात भी पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह तहज्जुद का सवाब आपको मिलेगा और इसकी बरकत ये होगी कि आपका शुमार उन लोगों में हो जाएगा जो रातों को अल्लाह की बारगाह में क़याम करते हैं। अल्लाह ताला सूरह ज़ुमर आयत नंबर 9 के अंदर फरमाता है, अम्मन हुआ क़ानितुन आना अल-लैलि साजिदन व क़ाइमन यहज़रुल आखिरत व यरजू रहमत रब्बिह। क्या वो शख्स, उस शख्स का मकाम कितना ऊंचा होगा जो रातों को अल्लाह की बारगाह में सजदा करता है, क़याम करता है, आखिरत से डरता है और अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद लगाता है।
मोहतरम नाजरीन, हमारी 2 रकात नमाजें, हमारे आधा घंटे का टाइम, हमारे 20 मिनट का टाइम इन अल्लाह के नेक बंदों में हमें शामिल कर सकता है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन इस्तयक़ज़ मिनल लैली, जो आदमी रात में बेदार हो, व अयक़ज़ अहलहु, अपने घर वालों को भी बेदार करे, फसल्ला रकातैन, और वो और उसकी फैमिली दोनों लोग मिल करके 2 रकात नमाज पढ़ें, कुतिबा मिनज़ ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन व ज़ाकिरात, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दोनों मियाँ बीवी अल्लाह ताला के यहाँ कसरत से अल्लाह का जिक्र करने वाले मर्दों और कसरत से अल्लाह का जिक्र करने वाली औरतों में लिख दिया जाए। 2 रकात नमाज तहज्जुद की, रात की ये 2 रकात नमाज हमें इतना बड़ा अजर दे रही है। लेकिन ये याद रखें कि मियाँ बीवी अगर नमाज पढ़ रहे हैं तो शौहर और बीवी साथ में खड़े नहीं होंगे, शौहर आगे खड़ा होगा, बीवी पीछे खड़ी होगी, दोनों एक दूसरे के आजू बाजू में नहीं खड़े होंगे, ये बात याद रखें। उसके बाद आप सहरी करें। सहरी न सिर्फ ये कि रोज़े के लिए हमें ताकत देती है, रोज़े के लिए ग़िज़ा देती है, बल्कि सहरी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और बाइसे बरकत है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, तसहरु फ़इन्न फ़िस्सहूरि बरका, सहरी करो, सहरी में बरकत है। उसके बाद जब तक फजर की अजान ना हो जाए बैठ करके दुआ और इस्तिग़फ़ार का एहतमाम करें। अल्लाह ताला कुरान करीम में सूरह ज़ारियात में कहता है, वबिल अस्हारि हुम यस्तग़फ़िरून, मेरे नेक बंदे सुबह के वक्त, सुबह के सुहाने वक्त अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते हैं। उन नेक बंदों में हमारा भी शुमार हो जाएगा। ये जो 10-15 मिनट का टाइम है अजान के पहले, उसको यूटिलाइज कर लें, बैठ करके इस्तिग़फ़ार के कलमात पढ़ते रहें। और अल्लाह के प्यारे नबी कहते हैं, तूबा लिमन वजद फी सहीफ़तिही इस्तिग़फ़ारन कसीरा, उस आदमी के लिए मुबारकबाद है जिसके नामे आमाल में कसरत से इस्तिग़फ़ार हो। तो इस्तिग़फ़ार का वो टाइम है, उस टाइम को इस्तिग़फ़ार में गुजारें। अब फजर का टाइम हो गया, अजान हो रही है फजर की, अजान का जवाब दीजिए। अजान का जवाब देने के बाद फजर की 2 रकात सुन्नत पढ़िए। ये फजर की जो 2 रकात सुन्नत है, इसका मकाम क्या है, इसको हल्के में कभी न लीजिए। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, रकातल फज्र खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा, फजर की 2 रकात नमाजें दुनिया और दुनिया की तमाम नेमतों से बेहतर है। जिसने 2 रकात फजर की सुन्नत पढ़ ली, दुनिया का सबसे बड़ा आदमी है। उतनी नेमतें किसी के पास नहीं जो उसके पास है। उसके बाद घर वालों के साथ, फैमिली के साथ फजर की नमाज पढ़ें। फजर की नमाज के बाद बैठ करके मुसल्ले पर दुआ में, जिक्र में और कुरान की तिलावत में लगे रहिए यहाँ तक कि सूरज तुलू हो जाए। ये बड़ा ही बेहतरीन वक्त है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फजर की नमाज पढ़ते थे, हदीस के अल्फाज हैं, तरब्बा फी मजलिसी, अपनी मजलिस में आप बैठ जाते थे, हत्ता तत्लु अश-शम्सु हसना, यहाँ तक कि सूरज तुलू हो जाता था। सूरज के निकलने तक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ करके अल्लाह के जिक्र में, तिलावत में लगे रहते थे। इमाम नौवी रहमतुल्लाह अलैह बहुत मशहूर मुहद्दिस हैं, कहते हैं, इल्म अन्ना अशरफ औकात ज़िक्री फिर नहारी अज़िक्र बाद सलात सुबह, याद रखो कि दिन में अल्लाह का जिक्र करने का सबसे बेहतरीन जो वक्त है, यही फजर के बाद का वक्त है। मोहतरम नाजरीन, जब सूरज निकल जाए और थोड़ा सा बुलंद हो जाए, एक नेज़े के बराबर बुलंद हो जाए, अब उसके बाद उठिए और 2 रकात नमाज पढ़िए। ये 2 रकात नमाज, इसको सलातुल इशराक कहा जाता है। इसकी फजीलत क्या है, आइए मैं आपको हदीस पढ़ के सुनाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सल्लल गदाता फी जमाअतिन, जो जमात के साथ फजर की नमाज पढ़े, सुम्मा क़अद यज़कुरुल्लाह, फिर बैठ करके अल्लाह का जिक्र करता रहे, हत्ता तत्लु अश-शम्स, यहाँ तक कि सूरज निकल जाए, सुम्मा सल्ला रकातैन, फिर वो 2 रकात नमाज पढ़े, कानत लहू का अज्र हज्जतिन व उम्रतिन, तो उसको एक हज का और एक उम्रा का सवाब मिलेगा। तामतिन तामतिन तामतिन, पूरा पूरा हज और उम्रा का, पूरा पूरा हज और उम्रा का, पूरा पूरा हज और उम्रा का सवाब मिलेगा। ये तिरमिज़ी की रिवायत है, हसन दर्जे की रिवायत है। ये रिवायत इन 2 रकात नमाजों का मकाम बता रही है। आप लॉकडाउन में हैं, आप घर में हैं, और आपको इंशाअल्लाह हज और उम्रा का सवाब ये 2 रकात नमाजें आपको इंशाअल्लाह देंगे। मोहतरम नाजरीन, उसके बाद आप अपने कामों को, जो भी आपके घर की मसरूफियात हैं, घर के काम हैं, कुछ अगर सौदा सलफ लाना है और आपको यानी लॉकडाउन में भी वो चीज़ें मिल रही हैं, लॉकडाउन नहीं टूट रहा है, हुकूमत के कानून के दायरे में है, तो आप वो सारे काम निपटाइए और कोशिश कीजिए कि जो भी आपके पास वक्त बचे आप अल्लाह के ज़िक्र में गुजारिए। अल्लाह के ज़िक्र में गुजारिए।
اس سے زیادہ مبارک عمل کوئی نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، طبرانی اور شعب الایمان کی صحیح روایت ہے، لیس یتحسر اہل الجنت الا علی ساعۃ مرت بہم لم یذکروا اللہ تعالی فیہا۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے انہیں کسی بات کا افسوس نہیں ہوگا، انہیں ملال ہوگا تو صرف اس بات کا ہوگا کہ دنیا میں کچھ ایسے ٹائم بھی ہمارے اوپر گزرے کہ ہم نے اللہ کا ذکر نہیں کیا، ایک منٹ بھی اگر ایسا گزرا کہ ہم نے اللہ کو یاد نہیں کیا تو وہ ہمارے لیے قابل افسوس ہوگا۔ حالانکہ جنتیوں کو کوئی افسوس کرنے کے اللہ تعالیٰ ان کو سب کچھ دے گا، لیکن ان کا ایمان اور ان کا تقوی اور اللہ تعالیٰ کی جنت کی نعمتیں دیکھ کر کے اللہ کی محبت ان کے سینوں میں اور زیادہ ہو جائے گی، اور وہ افسوس کا اظہار کریں گے کہ کاش ہم نے جو ہمارے پاس جو بھی فاضل وقت تھا ہم نے کیوں نہیں اس کو اللہ کے ذکر میں گزارا۔ محترم ناظرین، صدقہ اور خیرات کا اہتمام آپ گھر بیٹھے بھی کر سکتے ہیں۔ آج آن لائن سسٹم موجود ہے، بینک ٹرانسفر کی سہولت موجود ہے۔ آپ جو بھی ایسے غربا ہیں، مساکین یا ایسے ادارے ہیں جن کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ یہ آپ کی رقم کو غریبوں تک پہنچائیں گے، آپ گھر بیٹھے ایسا صدقہ کیجئے تاکہ ایک فرشتہ آپ کے حق میں دعا کرتا رہے، اللہم اعط منفقا خلفا، اے اللہ تیری راہ میں یہ خرچ کر رہا ہے تو اس کو بہترین بدلہ عطا فرما۔ تو محترم ناظرین، اب ظہر کا ٹائم ہو رہا ہے، ظہر کی نماز آپ پڑھیے جماعت کے ساتھ، اور ظہر کی نماز کے بعد تھوڑی دیر آرام کیجیے۔ صبح سے آپ نے کام وغیرہ کیا، اب ظہر بعد تھوڑا آرام کر لیجیے۔ رمضان میں ہمارے بہت سارے بھائی جو یہ شیڈول بناتے ہیں، اس سال میری گزارش ہے کہ یہ شیڈول نہ بنائیں کہ صبح فجر پڑھ کے سو جائیں اور پورا ظہر تک سوتے رہیں، یہ اس بار ایسا نہ کریں، اس لیے کہ اس بار آپ کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے۔ آپ صبح کے وقت کو اپنے کاموں میں، ضروری چیزوں میں گزاریں، ظہر بعد تھوڑی دیر آرام کریں، عصر تک جس کو قیلولہ کہا جاتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی آپ آرام کرتے تھے۔ تو وَإِنَّ لِبَدَنِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، چونکہ آپ کے اوپر آپ کی باڈی کا بھی حق ہے، تو آپ ظہر بعد تھوڑی دیر آرام کریں۔ عصر کا وقت ہو گیا، عصر کی نماز ادا کریں جماعت کے ساتھ، لیکن عصر کے پہلے 4 رکعت نفل نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے، رحم اللہ امرأ صلی قبل العصر، اللہ کی رحمت نازل ہو اس انسان پر جو عصر کے پہلے 4 رکعت نماز پڑھے۔ 4 رکعت یہ نفل نماز ہے، اس کو 2 رکعت کر کے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور ایک ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ 4 رکعت نمازیں اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے اوپر برسائیں گے انشاءاللہ، نبی اکرم نے دعا کی ہے۔ اس کے بعد عصر کی نماز پڑھیں، عصر کی نماز کے بعد کوئی مفید کتاب کا لے کر کے اپنے بچوں کو، فیملی کو تھوڑا سا درس دے دیں، تھوڑا سا کچھ درس دے دیں، کچھ نصیحت کی بات، جیسے حدیث کی کتاب ہے، بلوغ المرام ہے، حدیث کی مختصر سی کتاب ہے، اس میں حدیثیں ہیں، مسئلے مسائل کے تعلق سے بچوں کو جانکاری ہو جائے گی۔ یا پھر اسی طریقے سے ریاض الصالحین ہے، حدیث کی کتاب ہے، اس میں فضائل کے تعلق سے، نیک اعمال کے تعلق سے صحیح حدیثیں ان کو آپ پڑھ لیں۔ یا صحابہ اور صحابیات کی سیرت پر کوئی کتاب کا مفید سلسلہ تھوڑا تھوڑا کر کے بچوں کے سامنے، گھر والوں کے سامنے ایک درس کا سسٹم بھی آپ اپنے گھر میں جاری کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد محترم ناظرین، مغرب کا ٹائم قریب آ رہا ہے۔ مغرب کے ٹائم افطار کے لیے آپ بیٹھیے، تھوڑا سا پہلے بیٹھیے، تھوڑا سا پہلے بیٹھیے، بچوں کو لے کر کے بیٹھیے اور دعا میں لگ جائیے، دعا کا اہتمام کیجیے، اس لیے کہ افطار کا جو ٹائم ہے یہ دعا کی قبولیت کا ٹائم ہے۔ روزہ دار کی دعا افطار کے وقت قبول ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاث دعوات لا ترد، 3 لوگوں کی دعا لوٹائی نہیں جاتی۔ ان 3 لوگوں میں ایک وہ بھی ہے، دعوت الصائم حتی یفطر، روزہ دار کی دعا یہاں تک کہ وہ افطار کر، تو اس وقت افطار کے وقت آپ دعا کریں۔ اس کے بعد افطار کریں بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ۔ افطار کے بعد مغرب کی نماز پڑھیں، اس کے بعد جو بھی آپ کو کھانا وغیرہ کھانا ہو کھانا کھائیں، پھر وضو کر کے اور تراویح کی نماز کی تیاری کریں، عشاء کی نماز پڑھیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گھر میں تراویح کی نماز پڑھیں۔ چونکہ آپ مسجد نہیں جا سکتے، لاک ڈاؤن ہے، گھر میں ہی بال بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ تراویح کی نماز پڑھیں۔ اگر آپ کو قرآن کی لمبی لمبی صورتیں یاد ہیں، آپ ویسے تراویح پڑھیں، اور اگر آپ کو یاد نہیں ہے اور آپ لمبی تراویح پڑھنا چاہتے ہیں، آپ قرآن دیکھ کر کے بھی تلاوت کر سکتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام حضرت ذکوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن دیکھ کر کے تراویح پڑھاتے تھے، اور اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے پڑھتی تھی۔ صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث موجود ہے، تو دلیل موجود ہے، آپ قرآن دیکھ کر کے بھی آپ تراویح کی نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ رمضان کا ایک چھوٹا سا شیڈول میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اس میں آپ اپنی سہولت کے اعتبار سے
اور اپنے حالات کے اعتبار سے کچھ کمی بیشی اور کچھ اس میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ اس شیڈیول کے علاوہ کچھ اور کام میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو اس رمضان میں ہم کر سکتے ہیں اور ہمیں کرنا چاہیے۔ مثلا چونکہ ہم لاک ڈاؤن میں ہیں، گھر پر ہیں، اعزا و اقربا کے یہاں، رشتہ داروں کے ہم جا نہیں سکتے، تو کوشش کریں کہ جو بھی آپ کے رشتہ دار ہیں، قریبی لوگ ہیں، فون پر ان کی حال چال لیتے رہیں، اور اگر ان میں کوئی بیمار ہے تو اس کی عیادت آپ فون کے ذریعے کریں، انشاءاللہ آپ کو ثواب پورا ملے گا۔ جو مریض کے یہاں جانے کا عیادت کا ثواب ہے وہ ثواب آپ کو ملے گا۔ اسی طریقے سے رمضان قرآن کا مہینہ ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، قرآن کا مہینہ ہے، قرآن کی تلاوت کریں، کہ کوئی مستند ترجمہ اور کوئی مستند تفسیر اگر آپ کے پاس ہو، اگر نہیں ہو تو حاصل کریں اور اس کا تھوڑا تھوڑا کر کے مطالعہ کریں۔ ایک تو آپ شیڈول بنا لیں کہ ہم جتنا زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں وہ کریں، اور کچھ حصہ آپ متعین کر لیں کہ 1 رکوع 2 رکوع، آدھا پارا، پون پارا، جو بھی آپ پڑھ سکتے ہوں اتنا ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، تاکہ قرآن کے معنی سے بھی آپ کو قربت ہو اور اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو۔ محترم ناظرین، رمضان کا مہینہ صرف بھوکے اور پیاسے رہنے کا مہینہ نہیں ہے، روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہے۔ اپنی زبان کو چغلی سے، جھوٹ سے، غیبت سے، گالی گلوچ سے بچا کر کے رکھیں، اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ۔ جو آدمی اپنے روزے کی حالت میں جھوٹی بات کرنا اور جھوٹا کام کرنا نہ چھوڑے، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑے۔ تو روزہ جب ہمیں حلال چیزوں کو چھوڑنے کی تلقین کر رہا ہے اور روزے کی وجہ سے ہم جائز چیزیں چھوڑ رہے ہیں، تو ناجائز اور حرام چیزیں چھوڑ دیں۔ موبائل پر جو آج کل فضول گیم آ رہے ہیں، پب جی ہے اور کون سا فائر کے نام سے کوئی گیم ہے، اس طریقے کے گیم جو ایک طریقے کا نشہ ہے جس گیم کے اندر، اور جو ہمیں نماز سے دور کر رہا ہے، ہمیں ضروری کاموں سے دور کر رہا ہے، اور جس کے اندر صرف وقت کا ضیاع ہے، کوئی مطلب نہیں ہے، اس طریقے کے گیم سے دور رہیں۔ فحش قسم کے ویڈیوز اور فحش قسم کی فلموں سے دور رہیں۔ اگر آپ کے پاس فاضل وقت ہے بھی، انٹرنیٹ کا آپ استعمال کر رہے ہیں، مفید چیزوں میں، اچھی چیزوں میں، اچھے لیکچرز ہیں یا اسی طریقے سے دینی تربیت کی چیزیں ہیں۔ بہت سارے لوگ قرآن نہیں پڑھنا جانتے، آج الحمدللہ یوٹیوب پر بہت سارے علماء نے ایسے ویڈیوز جاری کیے جس میں آپ کو قرآن پڑھنے کی ٹریننگ دی جا رہی ہے، نماز کی دعائیں آپ کو سکھائی جا رہی ہیں، ان ویڈیوز سے آپ استفادہ کریں۔ کچھ جو دعائیں آپ کو یاد نہیں ہیں، اس ماہ مبارک میں آپ فری ہیں، بزنس کی مصروفیات نہیں ہیں، کام کی مصروفیات نہیں ہیں، آپ کوشش کریں جو دعائیں اب تک آپ کو یاد نہیں وہ دعائیں یاد کر لیں اور بچوں کو یاد کرائیں۔ تو محترم ناظرین، یہ لاک ڈاؤن میں ایک بہترین شیڈیول ہے جس پر اگر ہم عمل کریں تو انشاءاللہ ہمارا رمضان ایک اچھا رمضان اور ہماری زندگی کا انشاءاللہ بیسٹ رمضان ہو سکتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے رب العالمین اس ماہ مبارک کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنا دے، رب العالمین اس ماہ مبارک میں ہم جو بھی نیکیاں کریں ان کو قبول فرمائے، ہمیں ریاکاری اور ہمیں ریا و نمود سے بچائے، اخلاص اور للہیت کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا